खैबर पख्तूनख्वा का चीफ मिनिस्टर है, 5 करोड़ अवाम का नुमाइंदा है, किसी का बाप भी उसको गिरफ्तार नहीं कर सकता। अगर आपका कोई शौक है गिरफ्तारी का तो सारा दिन हम इधर ही थे। आपको पता है हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने चीफ मिनिस्टर भी मौजूद था। उसके बाद उन्होंने ट्रेवल किया अडियाला जेल तक किया, अडियाला जेल के सामने 2-2.5 घंटे वहाँ पे गुजारे। तो अगर किसी ने अरेस्ट करना था तो उधर से अरेस्ट क्या ऐसा मुमकिन है गिरफ्तारी? नहीं, ये नहीं कर सकते। चीफ मिनिस्टर है भाईजान, चीफ मिनिस्टर, आप चीफ मिनिस्टर को अरेस्ट करेंगे, उधर खैबर पख्तूनख्वा में जो होगा वो ये सोच भी नहीं सकते। सर वैसे डराया जा रहा है कि एफआईआर हुई है या कोई वैसे ही सर सोहेल अफरीदी को आप समझते हैं कि सोहेल अफरीदी को कोई डरा सकता है? वो डर जाएगा। मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, आपको ये लगता है कि सोहेल अफरीदी डर जाएगा? नहीं डरेगा। देखिए हम इस मुल्क में सिविल सुप्रीमेसी की जद्दोजहद कर रहे हैं, हम इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ के लिए लड़ रहे हैं। हमारे लीडर इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को, उनको आपने कैद तन्हाई में रखा हुआ है, 2.5 सालों से वो कैद ना हक में है। और जब हम प्रोटेस्ट करते हैं तो जी इंतशार करते हैं ये दहशतगर्द हैं। दहशतगर्द तो वो हैं कि जो बेगुनाह शहरियों को मारते हैं। दहशतगर्द तो वो हैं कि जिन्होंने नर्सरियाँ बनाई और इस मुल्क के साथ जुल्म किया। आपको नहीं पता कि इस ईवान के अंदर जो सेटलमेंट की पॉलिसीज किसने बना के दी थी? क्या हमने बनाई थी वो सेटलमेंट की पॉलिसी? क्या हम वो लेके आए थे? देखिए ये सारी चीज़ें जो है ये फेक प्रोपेगेंडा है। पाकिस्तान हमारा है, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को हम सर्व करते हैं। उनकी बेहतरी के लिए हमने भरपूर कोशिश करनी है कि आपकी गवर्नेंस बेहतर हो, वहाँ पे डेवलपमेंट हो, वहाँ पे आम लोगों को अस्पताल की सहूलियात मैसर आ सके, वहाँ पे आम लोगों की ज़िंदगी जो है उसमें कोई चेंज आ सके। और रही बात चीफ मिनिस्टर सोहेल अफरीदी की, इंशाल्लाह वो आपको पता है उसको बने हुए 10-15-20 दिन हुए, ज़्यादा नहीं हुए। वो इंशाल्लाह टाइम के साथ वो अपने जो गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा फोकस है। उन्होंने फाटा के लिए बहुत बड़े पैकेज का ऐलान किया, पेशावर के लिए किया। तो मीडिया को ये भी चाहिए ना कि वो कोई अच्छे काम कर रहे हैं उसको भी हाईलाइट करना चाहिए। सारा दिन वारंट दे दिया, वारंट उधर कर दिया। मरियम नवाज इतना सा काम करती है, पूरा मीडिया इतना बयान करती है, हम इतना काम करते हैं, आप इतना भी बयान नहीं करते। तो खैबर पख्तूनख्वा की जो गवर्नमेंट है वाहिद गवर्नमेंट है इस टाइम जो इलेक्टेड है, जो अवाम की मैंडेट से आई है। बाकी तो सारे फॉर्म 47 की पैदावार है। और इंशाल्लाह मैं आपको प्रेडिक्ट करता हूँ सोहेल अफरीदी इमरान खान साहब का जानिसार है, उसके विजन को, उसके नज़रिए को समझने वाला है। खैबर पख्तूनख्वा में इंशाल्लाह आप देखेंगे कि सबसे बेस्ट गवर्नेंस होगा वहाँ पे डेवलपमेंट भी आपको नज़र आएगी। और जो इमरान खान साहब के जो प्रोजेक्ट्स उनके दिल के करीब थे, जिसमें एहसास प्रोग्राम, जिसमें लंगर खाने, जिसमें एहसास दरख्त, और वो चीज़ें जो हमारी आने वाली नस्लों के लिए है, इंशाल्लाह हमारा नया चीफ मिनिस्टर सोहेल अफरीदी साहब जो हमारे पुराने जो अच्छी पॉलिसीज़ थी उसके तसलसल को आगे लेके जाएंगे। और इसके अलावा नए ऐसे चीज़ें देंगे। अभी इंशाल्लाह स्टूडेंट्स को वो इंटर्नशिप प्रोग्राम लॉन्च कर रहा है जिससे तकरीबन 20 या 15% हमारे स्टूडेंट को उसका बेनिफिट मिलेगा। जो हमारे जवान मराकज़ से कंसेप्ट था कि हम अपने जवानों के लिए जवान मराकज़ बनाएंगे, उसके ऊपर काम शुरू है। आप देखेंगे कि इसी हफ्ते इंशाल्लाह जो लंगर खाने थे उसको दोबारा फाल करेंगे, उसका वो खुद विज़िट करेंगे। जो स्ट्रीट चिल्ड्रन है या जो रोडों के ऊपर बेसहारा लोग हैं, इंशाल्लाह उनको हम उसको उसमें लेके आएंगे। आपको इंशाल्लाह एक बहुत पॉजिटिव चीज़ें नज़र आएंगी खैबर पख्तूनख्वा में। खैर भाई अमन जिरगा होने जा रहा है, आज पार्टीज कॉन्फ्रेंस हो रही है, उसमें स्पेसिफिकली किस पॉइंट के ऊपर बात की जाएगी और क्या होने वाला है? देखिए अमन जरगा करने का बुनियादी जो मकसद है वो यही है कि तमाम पॉलिटिकल जमातें जो खैबर पख्तूनख्वा में एग्जिस्ट करती हैं या जो जितने भी वहाँ की मकामी तमाम जमातों की पॉलिटिकल लीडरशिप है, हम उन सबको बुलाएंगे, उन सब से मशावरत करेंगे, उन सब से रोड मैप मांगेंगे, उनकी जो रिकमेंडेशंस हैं उसके ऊपर वहाँ पे डिबेट होगी। और हम चाहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अमन की इशू के ऊपर तमाम पॉलिटिकल जमातें वो एक पेज के ऊपर हों, ताकि प्रोविंशियल गवर्नमेंट कल को कोई स्टेप ले ताकि पूरी पॉलिटिकल जमातें साथ खड़ी हों। कल को ये ना हो कि जी तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब की हुकूमत ने कोई ऐसा स्टेप ले लिया, क्योंकि वहाँ पे अमन के लिए हमने बड़े मजबूत स्टेप्स लेने होंगे। वहाँ पे अमन की बहाली के लिए हमें आउट ऑफ द बॉक्स जाना होगा। सिर्फ मिलिट्री ऑपरेशन जो है वो इस मसले का हल नहीं है। जब हम कौम को साथ में लाएंगे, कौम को एतमाद में लेंगे, और जब पूरी कौमें अपने ज़िले में जमा हो के जो भी बाहर से आया है, जो भी हमारे अमन को ख़राब करने के लिए आया है, जब सारी आवाम मिल के उनको कहेंगे कि हमारे ज़िले से निकलें। यहाँ पे हम नहीं चाहते कि जब आप आते हैं, आपके पीछे फ़ौज आती है, आपकी लड़ाई में हम आम सिविलियन, आम शहरी मारे जा रहे हैं। हमारा क्या गुनाह है कि आपकी लड़ाई में हम मरे? तो जब अवामी प्रेशर आएगा तो आप देखेंगे कि जो भी फॉरेन एलिमेंट इस टाइम घुसे हुए हैं या हमारे जो अपने नाराज़ लोग हैं वो हम
ان کو بارڈر پار بھیجیں گے تو انشاءاللہ سے عمل بحال ہو جائے گا اور آپ کی 80-85-90% جو امن کی ایشوز ہیں وہ امن کی ایشو حل ہو جائیں گے. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، پھر میں ختم بھی کر رہا ہوں، وہ یہ دیکھیں، جب آپ قومی جماعتوں کو دیوال کے ساتھ لگاتے ہیں، جب آپ قومی جماعتوں کو ختم کرنے کے پلانز بناتے ہیں بند قبروں میں، تو اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ آج کشمیر میں آپ کا کوئی حکومت لینے کے لیے تیار نہیں ہے. ایکشن کمیٹی کشمیر میں آگے نکل گئی ہے پولیٹیکل جماعتوں سے. آپ وہی ہوگا جو ایکشن کمیٹی چاہے گی وہاں پہ کشمیر میں. اگر آپ خیبر پختونخوا میں جو سب سے مقبول جماعت ہے، جس کے پاس 90% مینڈیٹ ہے، آپ اس کو دیوال سے لگائیں گے تو وہاں پہ وہی علیحدگی کی تحریکیں شروع ہو جائیں گی. دیکھیں، تحریک انصاف نہ علیحدگی پسند جماعت ہے، اس وقت واحد جماعت ہے پورے پاکستان میں جس نے پاکستان کو اکٹھا رکھا ہے. وہ پنجاب میں بھی ہے، سندھ میں ہے، بلوچستان میں، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، وہ تحریک انصاف اور عمران خان صاحب ہے. اس وقت پاکستان کو جوڑنے والی جماعت جو ہے وہ تحریک انصاف ہے. تو اگر آپ قومی جماعتوں کو آپ دیوال میں لگائیں گے، دیکھیں ابھی آپ جب پنجاب میں جو ابھی مریدکی کا جو انسیڈنٹ ہوا، وہ کیوں ہوا؟ کہ جب آپ پولیٹیکل جماعتوں کو سائڈ پہ کرتے ہیں، جب پولیٹیکل جماعتوں کو آپ دیوال میں چنتے ہیں، تو پھر ایسے لوگوں کو موقع ملتا ہے جو کہ نان پولیٹیکل فورسز ہوتی ہیں. تو ایسے فیصلے جو ہیں، ایسے پلاننگز جو ہیں، خدارہ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ایسے فیصلے آپ بالکل نہ کریں جس سے پاکستان کو نقصان ہوتا ہے، جس سے پاکستان کی بنیادوں کو نقصان ہوتا ہے. ہم نے پاکستان کو اکٹھا کرنا ہے کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے، ہم نے اس ملک میں رہنا ہے. ہم نے دیکھا ہے جو ادھر جو اقتدار کرتے ہیں، جو رول کرتے ہیں، پھر باہر ان کے جزیرے بنتے ہیں، باہر ان کی جائیدادیں ہیں، باہر ان کے گھر ہیں. ہم نے کدھر جانا ہے؟ ہمارے تو پاکستان میں بھی ہم کرایوں کے گھروں میں رہتے ہیں. ہم تو عام میڈل کلاس لوگ ہیں، ہم تو باہر ٹریول نہیں کر سکتے، ہماری تو زیرو ٹریول ہسٹریز ہے. تو پاکستان کی بہتری کے لیے تو ہم نے کردار ادا کرنا ہے. آپ لوگوں سے تو ہماری توقع نہیں ہے کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے اور اس پاکستان کو انشاءاللہ ہم عمران خان کی قیادت میں ایک عظیم پاکستان بنائیں گے. وہ پاکستان بنائیں گے انشاءاللہ جدھر باہر سے لوگ سے ڈھونڈنے آئے. لاش نہیں ہے، آپ نے کوئی بھی اپنے گھر کی لاش اس دہشت گردی کی جنگ میں نہیں اٹھائی. تو یہ آپ ان سے جا کے پوچھیں جنہوں نے اپنے گھر کے 10-20 جوان شہید دیے ہیں اس پرائی جنگ کی وجہ سے. یہ سوال جب آپ ان سے کریں گے تو وہ شاید اس سے بھی زیادہ سخت گفتگو کریں. دیکھیں، ہمارے 80,000 لوگ شہید ہوئے اس پوری جنگ میں. تو کہیں نہ کہیں پہ ہم بھی انسان ہیں، ہمارا بھی ریئیکشن ہوتا ہے، ہمیں بھی غصہ آتا ہے. ابھی 2 دن پہلے وادی تیرہ میں جب بمباری ہوئی، اس بمباری میں 16 بے گناہ شہری شہید ہو گئے. 16. اس کا جواب کون دے گا؟ اس کی FIR کس کے خلاف کاٹی جائے؟ کون اس کا رسپانسیبل ہوگا؟ اس کی رسپانسبلٹی لینے کے لیے کوئی نہیں تیار ہوتا. کولیٹرل ڈیمیج میں جو بھی شہید ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ جی دہشت گرد شہید ہو گئے ہیں. ابھی ادھر اللہ نہ کرے ادھر ڈرون ہو جائے، ادھر ایک دہشت گرد اور ہم 5-6 اس میں بے گناہ شہید ہو جائیں، کیا ہم بھی دہشت گرد تھے؟ کیا ہمارا کوئی دہشت گردی سے کوئی تعلق تھا؟ دیکھیں، یہ چیزیں بڑی ہم نے تحمل کے ساتھ جذبات سے نکل کے، اور جب ISPR نے پریس کانفرنس کی پشاور میں، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ روڈ میپ دیتے، وہ بتاتے کہ ہم نے آگے کرنا کیا ہے، ان مسائل کو کنٹرول کیسے کرنا ہے، پولیٹیکل جماعتوں کو آن بورڈ کیسے لینا ہے، وہاں کی پروونشل گورنمنٹ کو آن بورڈ کیسے لینا ہے. ہم نے وے فارورڈ کے اوپر گفتگو کرنی تھی. لیکن جب آپ آ کے ایلیگیشن لگا دے، دیکھیں جتنا میں پاکستانی ہوں، جتنا میں اپنے اس ملک سے پیار کرتا ہوں، جتنا اس ملک کے لیے خیبر پختونخوا اسپیشلی ہمارے قبائل نے جو قربانیاں دی ہیں، وہ تو اس کی تاریخ نہیں ملتی. ہمارے لوگ تو جا کے کشمیر میں لڑے. آپ کو آج جو الحمدللہ جس کو آپ آزاد جموں کشمیر بولتے ہیں، اس کو حاصل کرنے والے کون تھے؟ ہمارے قبائلی مشران تھے، ہمارے آبا و اجداد آ کے ادھر لڑے. انہوں نے یہاں سے انڈیا کے فورسز کو بگایا تھا. دیکھیں، جب بھی پاکستان کو ضرورت پڑی، جب بھی پاکستان کے اوپر مشکل آیا، سب سے پہلے آپ کے خیبر پختونخوا کے لوگ موجود تھے. اور ہم تو وہ لوگ ہیں کہ جب پاکستان کو کوئی تسلیم نہیں کر رہا تھا، ہمارے ابا و اجداد نے فیصلہ کیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ رہیں گے. شاید بھائی ہمیں کسی نے فتح نہیں کیا تھا، ہم بائی چوائس آئے تھے پاکستان کے ساتھ. تو یہ ہمارا ملک ہے اور اس ملک سے ہم جتنا پیار کرتے ہیں، جتنا اس پاکستان کی بہتری کے لیے ہم کردار ادا کرتے ہیں، کوئی نہیں ادا